अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद अकील सैफी। आज का मेरा लेक्चर है होम्योपैथिक मेडिसिन कैल्शियम फ्लोर पर। कैल्शियम फ्लोर कैल्शियम के जम जाने की दवा है। जिस्म के अंदर कैल्शियम कैसे जमती है, इसकी क्या अलामात होती हैं, ये आज आप समझेंगे। कैल्शियम फ्लोर की ड्रग पिक्चर, मिजाज, खास अलामात और इसका मोड ऑफ एक्शन, इसका मरकज क्या है। तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। ये मिनरल किंगडम से ये दवा तैयार की जाती है और फ्लोराइड ऑफ लाइम, फ्लोराइड ऑफ कैल्शियम से यानी दवा तैयार की जाती है। एंटी सोरिक और एंटी साइकोटिक मेडिसिन है। इसकी ड्रग पिक्चर इस तरह से है कि इसके मरीज के दांत जो हैं वो पीले होते हैं, सफेद दांत नहीं होते, और चेहरा पतला होता है और बाकी जिस्म मोटा होता है। चेहरा देखकर बंदा हैरान रहता है कि चेहरा तो पतला सा है, लेकिन जिस्म बाकी निचला दर्द जो है वो मोटा होता है, लाइकोपोडियम की तरह, और पेट लटका हुआ होता है। इसका मिजाज जो है लापरवाह होते हैं, अंदर से खोखले होते हैं लेकिन जाहिर नहीं करते। माली नुकसान का बेबुनियाद खौफ, कारोबार के नुकसान हो जाने का बेबुनियाद खौफ होता है इनके अंदर। आंखों में सफेद मोतिया, ये जो सफेद मोतिया होता है ये भी कैल्शियम जमती है। कैल्शियम जमती है तो ये सफेद मोतिया आता है। सफेद मोतिया, दांतों का हिलना, आपने अक्सर मशहूरियों में देखा होगा, टूथपेस्ट की मशहूरियों में कि फ्लोराइड की कमी की वजह से दांत जो है वो कमजोर हो जाते हैं। इसके मरीज के दांतों का हिलना और नए दांत नहीं आते कैल्शियम फ्लोराइड की कमी की वजह से। और अगर कैल्शियम जम गया हो तो हड्डियों के ऊपर गोमड़ बनते हैं, हड्डियां बढ़ जाती हैं, हड्डियों की नोकें बढ़ जाती हैं। ये हड्डियों का गोमड़, हड्डियों की नोकें बढ़ जाना, मोहरों का बढ़ जाना, हाथ की पुष्ट की कलाई का बढ़ जाना, ये कैल्शियम का जमना होता है। ये कैल्शियम हड्डियों के ऊपर ओवर कैल्शियम जम जाती है, जिसकी वजह से हड्डियों के ऊपर जो है वो गिल्टियां, रसोलियां, गोमड़ बनते हैं। इसके अलावा हड्डियों का बुरना, हड्डियां अंदर से बुरबुरी होती हैं, अंदर से कमजोर होती हैं। हड्डी की चोट के लिए भी बेहतरीन है और कद लंबा हो जाता है। इसके पेशेंट का कद जो है वो लंबा होता है। हड्डियां जो है वो कैल्शियम चूंकि जो है वो जमती है, कद जो है वो बाज दफा जो लंबे कद वाले लोग होते हैं, 7-8 फुट 9 फुट के करीब, मतलब आलम चन्ना था, ये इस तरह लंबे कद के जो लोग थे, उनके वो कैल्शियम फ्लोर के पेशेंट थे। अकड़ाओ खिंचाओ, पट्ठों में अकड़ाव होना, खिंचाव होना पट्ठों का। इसके अलावा औरतों में रहम का गिरना, ब्रेस्ट में रसोलियां होना। ब्रेस्ट के अंदर रसोलियां या जिसमें में कहीं भी रसोली हो तो हम कैल्शियम फ्लोर जो है वो रिकमेंड करते हैं। क्यों? रसोलियां जो है वो अक्सर कैल्शियम की बनती हैं, तो ये कैल्शियम फ्लोर जो है उसको खत्म करती है, डिसॉल्व करती है। कैल्शियम फ्लोर की रंगत जो है वो सफेद रंग की होती है। इसके अलावा मक्कद का चीर, फिशर, मक्कद में चीर होना, कट लग जाना, फिशर की दवा कैल्शियम फ्लोर है। बवासीर के लिए बेहतरीन है। रहम की पट्ठों की कमजोरी के लिए बेहतरीन है। वरीदों का फूल जाना, अक्सर लोग जो खड़े होकर ज्यादा काम करते हैं उनको उनकी वरीदें फूल जाती हैं। वरीदों का फूल जाने के लिए, कमर दर्द के लिए बेहतरीन है। एड़ी की हड्डी जो है वो बुरी हुई होना और टेस्टिकल्स में पानी पड़ जाना, हाइड्रोसिल, ठीक है, उसकी दवा भी कैल्शियम फ्लोर है। और कव्वा लटक जाता है। इस दवा की अलामात जो है वो गर्मी से टकोर करने से इसको आराम आता है और आराम करने से तकलीफ होती है। स्टॉक्स की तरह इसकी मॉडलिटीज हैं। कोनियम इसकी मुआवन है और अक्सर इसकी जगह रस्टॉक्स दी जाती है। यानी जिस तरह कमर दर्द है और पट्ठों का खिंचाव है, पट्ठों का अकड़ाव है,
اور گرمی سے سکون ہے، حرکت کرنے سے سکون ہے، اور آرام کرنے سے تکلیف ہے، تو یہ اس کی جگہ اکثر اسٹاکس دی جاتی ہے۔ ہڈیوں کا یہ ہڈیوں کا نمک ہے، کیلشیم فلور جو ہے ہڈیوں کا نمک ہے۔ جہاں کیلشیم جم جائے گی وریدوں میں، ہڈیوں میں، کلائی میں، جلد کے نیچے، ودودوں میں، لپوما ہو، رسولیاں ہو، ہڈیوں کی درد ہو، وہاں پر کیلشیم فلور کام کرے گی۔ بہرا پن ہو، کان کی ہڈی کا سخت ہو جانا، کان کے پردے کا سخت ہو جانا، کان میں کیلشیم جم جائے تو جو ہے بہرا پن آتا ہے۔ اس کے علاوہ یورک ایسڈ کے لیے گلٹی رسولی سخت جمی ہوئی، اور اگر درد کرے تو رسٹاکس کے ساتھ بہترین کام کرتی ہے۔ دل کے والو تک کو کیلشیم فلور کھولتی ہے، یعنی کیلشیم جمی ہوئی ہے تو وہاں سے یہ نکالے گی، اس کو ریزالو کرے گی۔ آرنیکا کے ساتھ بہترین کام کرتی ہے، رسٹاکس کے ساتھ بہترین کام کرتی ہے۔ گلڑ کی دوا کیلشیم فلور ہے۔ گلڑ میں بھی اب نوڈلز اب سمیتیاں بنتے ہیں، تو دودھوں کے اندر جو ہے وہ ریشہ رکتا ہے، تو وہاں پر کیلشیم فلور جو ہے گلڑ کی دوا ہے، اور دودھوں کی سختی کی کیلشیم فلور دوا ہے۔ کیلشیم فلور بہترین دوا ہے، جس طرح میں نے ساری اوپر علامات بتائیں کہ کیلشیم کے جم جانے، یہ سارا رسولیاں، گلٹیاں، یہ کیلشیم کا جم جانا ہے، اور کیلشیم کے جم جانے کی دوا کیلشیم فلور ہے۔ 6x میں 3200 1 MCM میں موتیے میں یہ سی ایم پاور میں اکثر دیتا ہوں، سی ایم پاور میں میں نے موتیا اس سے اترتا ہوا دیکھا ہے۔ سی ایم پاور کے 15 دن بعد ایک ڈوز دینے سے موتیا، سفید موتیا، کچا موتیا جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر اس کو رسولیوں کے لیے دینا ہو تو ہمارے بہت سارے ڈاکٹر اس کو 6x میں استعمال کرتے ہیں، لیکن میں چونکہ ٹیبلٹ زیادہ 6x نہیں استعمال کرتا، میں 3200 میں استعمال کرتا ہوں، اور 3200 میں رسولیوں کے لیے، گلٹیوں کے لیے بہترین ہے۔ اگر وہ نرم ہوں، نئی رسولیاں ہوں تو وہ خود ڈیزالو ہو جاتی ہیں، اگر پرانی ہوں تو مزید ان کا سائز بڑھنا بند ہو جاتا ہے، اور مزید رسولیاں بننی جو ہیں وہ بند ہو جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ ہڈیوں کے جو ہڈیوں کے پشت کے اوپر جو بن جاتی ہیں، گمڑ بن جاتی ہیں، ہڈیوں کے اوپر جو ہے کیلشیم جم جاتی ہے، وہاں پر میں نے اس کو بہترین پایا ہے، اور اس کے استعمال سے کیلشیم فلور 1 M کے استعمال سے کلائی کے اوپر جو ہڈی بڑھ جاتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور وہ ڈیزالو ہو جاتی ہے۔ اور اس کو میں نے مہروں کی نوکوں کے بڑھ جانے پر بھی میں نے اس کو استعمال کیا ہے۔ ایک پیشنٹ تھی، ان کو میں نے استعمال کروائی یہ میڈیسن، ان کی مہروں کی نوکیں بڑھ چکی تھی، ڈاکٹر نے کہا اس کو کٹوانا پڑے گا، اور ہر 2 سال بعد کٹوانا پڑے گا، آپ کی نوکیں بڑھ رہی ہیں۔ تو میرے پاس آئی، میں نے ان کو کیلشیم فلور دی، کیلشیم فلور کے استعمال سے ان کی نوکیں جو بڑی ہوئی تھی وہ بھی ختم ہو گئی، اور مزید بڑھنا ختم، تو وہ ٹھیک ہو گئی۔ تو ڈاکٹر بھی حیران تھا کہ آپ کی وہ جو نوکیں نکلی ہوئی تھی وہ کہاں گئی، جو انہوں نے ایکسٹرا کیا تھا اس میں وہ نوکیں نظر نہیں آئیں۔ تو کیلشیم فلور کیلشیم کے جم جانے کی دوا ہے، یہ کیلشیم اگر جم رہی ہو جسم کے اندر تو اس کو ختم کرتی ہے۔ 3200 1 M میں بہترین کام کرتی ہے۔ یہ تھا میرا آج کا لیکچر۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کمنٹس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ خوش رہیں، تندرست رہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ہومیوپیتھک ڈاکٹر محمد عقیل سیفی۔